अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद मेहरबान मंजूर है। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इमरान मंजूर वॉलीबॉल यूट्यूब चैनल। तो सबसे पहले मैं उम्मीद करता हूँ आप सब भाई ठीक होंगे, आपकी दुआओं से मैं भी ठीक हूँ। आज मेरे साथ यूट्यूब चैनल इमरान मंजूर वॉलीबॉल के जो सरबराह हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं। तो हम आज इनसे कुछ 2-4 सवाल करेंगे धाप स्टेडियम के हवाले से, क्योंकि लोग कमेंटों में बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, को क्या कह रहा है, को क्या कह रहा है। उनके हवाले से आज हमारे साथ इस टाइम इमरान मंजूर साहब मौजूद हैं। तो हम इनसे 1-2-4 सवाल करेंगे। पहले इनका हाल हवाल पूछते हैं, तो उसके बाद हम इनके सवाल पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह जी। आप मेहरबान मंजूर हिम्मत यूट्यूब चैनल का शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया है। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। इमरान मंजूर साहब, आप ये मुझे बताएं कि कल जो धाप स्टेडियम के अंदर मलिक रिजवान साहब ने जो प्रोग्राम बनाया है इतना बड़ा, और लोगों को काफ़ी दिनों से बता रहा है कि इंशाल्लाह हमारे धाप स्टेडियम के अंदर बहुत बड़ा मैच है। 4 टीमों का मैच था, जिसमें से मोटरसाइकिल भी था और पग भी थी और कुछ और भी इनाम थे। तो लोग ये कह रहे हैं गलत कमेंटों में, तो जो फायरिंग हुई है पहले मैच के बाद, दूसरा मैच जब स्टार्ट होने लगा तो उसके बाद में कुछ फायरिंग हुई है। मलिक रिजवान धाप साहब के भाई भी कुछ ज़ख्मी हुए हैं, कोई उसका रिश्तेदार था वो भी ज़ख्मी हुआ है। इनका क्या सूरत हाल है, ज़रा हमें बता दें ताकि हमारे देखने वालों को भी पता चल जाए आखिर मसला क्या है। जी मेहरबान मंजूर साहब, बात असल ये है कि कल से जो वाक़या हुआ है उससे ले के अभी तक मेरा मोबाइल चेक करें, उसके अंदर इतने मैसेज, कॉलें, व्हाट्सएप, मैसेंजर और बहुत ज़्यादा कॉल मैसेज हैं। मैं जवाब दे दे थक गया हूँ कि भाई मसला ये है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि फिर वो कहते हैं कि हम जी मैच में फ़्रॉड हुआ है, इन्होंने ख़ुद ऐसे ड्रामा किया है, मोटरसाइकिल इनाम नहीं था, इस तरह की कुछ बातें करते हैं। लेकिन ये बातें मेरे ख़्याल से ठीक नहीं हैं। और दूसरी बात यह है कि ये मसला कैसे पेश आया, तो उनको मैं बता रहा हूँ। मसला ऐसे पेश आया कि जी इस तरह पेश आया कि एक मैच ख़त्म हुआ तो माशाल्लाह काफ़ी आवाम, काफ़ी रश था, और इंतज़ामिया मलिक रिजवान धाप ने कुछ टिकट वगैरह वसूल की। तो टिकट जो थी वो वसूल कर चुके थे। अब वो उनके 2 कज़न जो थे वो घर रखने जा रहे थे कि जो हमारे पास जो 5-6 लाख जितना भी है वो रखने जा रहे थे। जैसे ही बाहर निकले जाने के लिए, तो असल बात ये है, इसमें बात नोट करने की ये है कि बहुत सारे कमेंट ऐसे आ रहे हैं और बहुत सारे पोस्टर लगी हुई हैं कि स्टेडियम के अंदर ये वाक़या हुआ है। भाई खुदारा ऐसी बात ना करें, स्टेडियम के अंदर नहीं हुआ। स्टेडियम के बाहर रोड जो है, बखर डेरा रोड, उस पे यह वाक़या हुआ है। और ये वाक़या ये मलिक रिजवान धाप के जो कज़न हैं, ये पैसे लेके जा रहे थे घर अपने रखने के लिए। नामालूम अफराद ने आके इन पे फायरिंग की है, जिसकी वजह से इनके टांगों में गोली लगी है। तो रात मैं इसलिए अभी वीडियो बना रहा हूँ, रात मैंने सर्च किया और ट्रामा सेंटर डेरा इस्माइल खान में गया, मरीज़ों का हाल हवाल पूछा और उनसे मालूमात ली, मलिक रिजवान धाप से भी मालूमात ली। इसलिए मैं वीडियो फ़ौरन ना बना सका। मैंने कहा है कि पहले मुकम्मल तफसीलात मेरे पास हों, मुकम्मल मालूमात हों, उसके बाद मैं ये प्रोग्राम और ये वीडियो बनाऊं ताकि कुछ मेरे दोस्तों को समझ आ जाए। मैं अपने डेरा इस्माइल खान के इंतज़ामिया, जो हमारे धाप स्टेडियम के इंतज़ामिया है, मलिक रिजवान धाप, मलिक अरशद धाप, मलिक तारे धाप, मैं इनको सलाम पेश करता हूँ। क्यों? इसलिए कि इन्होंने बहुत अच्छे मैच कराए हैं पहले भी, और शौकीनों को सैर व तफरीह का मौका मिल जाता है। और ये बस कुछ अनासर लोग होते हैं या कि ऐसे काम करते हैं, लेकिन मेरे ख़्याल से ऐसे काम नहीं करने चाहिए। जो बीमार हैं अल्लाह ताला उनको शिफ़ाए कामिला आजिला मुस्तमिरा अता फ़रमाए। और आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि ऐसी पोस्टें, ऐसी वीडियो न बनाएं जो दूसरों को परेशान करने वाले हों। ये बात असल ये थी कि कुछ लोग कहते हैं कि स्टेडियम के अंदर वाक़या हुआ है। मैंने उनको पहले भी कहा है कि स्टेडियम के अंदर वाक़या नहीं हुआ, और मलिक रिजवान धाप ने ऐलान किया है कि मेरे 2 कज़न जो है उनका मसला बन गया है, उनको फायर लगा है। अगर आप ये चाहते हैं कि मैच स्टेडियम के अंदर हो तो मैच भी होगा,
اور ٹیمیں بھی موجود ہیں، الون سر بھی موجود ہے، ریفری بھی موجود ہے. اگر آپ چاہتے ہیں تو میچ ہوگا، اگر آپ خوشی سے کہتے ہیں تو میچ کینسل کر دیتے ہیں. تو سب عوام نے اپنی خوشی سے کہا کہ میچ کینسل. کیوں؟ مجھے بڑی اس میں خوشی ہوئی کہ ایک دوسرے کا ہم سب مسلمان ہیں، ایک دوسرے کا درد رکھتے ہیں. تو میں ان تمام شوقینوں کا ایک بار پھر دل کے تہ گریوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور ان لوگوں کو پیغام ہے جو میرے دوست ہیں، کہتے ہیں کہ جی ہم پوسٹ لگاتے ہیں کہ میچ میں فراڈ ہوا ہے، موٹر سائیکل نہیں تھا. حالانکہ شوقین خود بتائیں گے موٹر سائیکل وہاں موجود تھا، کھڑا تھا اوپر الون سر کے ساتھ، خود بتائیں گے. لیکن کچھ دوست کہتے ہیں کہ جی یہ میچ اس طرح ہے، یہ اس طرح ہے، کچھ نہیں، عوام کے ساتھ فراڈ ہے. نہیں میرے بھائی، ہم نے ویڈیو بھی اپلوڈ کی ہے اور تصویریں بھی آپ کو جو زخمی حالت میں پڑے ہیں ان کو دی ہیں. انشاءاللہ العزیز آپ پریشان نہ ہوں. انشاءاللہ ملک رضوان دھب سے میں بات کروں گا. اللہ تعالیٰ ان کے مریضوں کو شفا دے اور انشاءاللہ پھر آپ کو اچھا میچ دکھائیں گے. اور موٹر سائیکل والا انعام بھی انشاءاللہ جو ہوگا وہ اسی ترتیب سے انشاءاللہ شغل ہوگا. ٹینشن نہیں ہے. تو آپ میرے ساتھ رہیں انشاءاللہ. ہر خبر پہ نظر. عمران منظور ڈیروال، عمران منظور والی بال یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو جو ہے آپ کو بر وقت مل سکے. جزاک اللہ. اچھا عمران منظور صاحب کو آپ یہ مجھے بتائیں کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ملک رضوان دھب صاحب نے یہ ان کا اپنا پلان تھا، ان کو پتہ تھا کہ ادھر سے پیسے لے کے جا رہے ہیں تو نامعلوم افراد نے ان کو زخمی کرنا ہے، ان کو معلوم تھا. لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں اور لوگ کافی طرح کے باتیں کر رہے ہیں، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی. تو جب میں اسٹیڈیم کے اندر کل میں بھی موجود تھا، وہاں میں نے عوام کو رش دیکھا. ملک رضوان دھب بہت زیادہ خوش تھے. اللہ ان کو لمبی زندگی عطا فرمائے اور ان کے جو زخمی ہوئے ہیں ان کو اللہ پاک شفائے کامل عطا فرمائے. یہ لوگ کافی باتیں کر رہے ہیں، ان میں سے آپ کو کیا سسٹم کی سمجھ آ رہی؟ کچھ ہے تو ہمیں بتا دیں تاکہ ہمارے دیکھنے والے کو بھی اس چیز کا پتہ چل جائے. یہ تو میں نہیں بتا سکتا، یہ شوقین خود بتائیں گے. جی یہ شوقین خود بتائیں گے کہ کیسے نظام تھا. ملک رضوان واقعی پہلے خوش تھا. جب فیر ہوئے ہیں بہر تو ملک رضوان کی حالت جو میں نے دیکھی ہے نا، یقین کرو میرے آنکھوں سے آنسو آ رہے تھے. جو میرے ساتھ دوست تھے وہ خود بتائیں گے، یقین کرو دل کے آنسوں میں رو رہا تھا. کیوں کہ یہ اتنا حالانکہ ملک رضوان دھب ہر ٹائم یعنی کہ خوشحالی میں رہتا ہے اور بڑا خوش مزاج ہے اور ماشاءاللہ کافی اچھا انسان ہے. لیکن واقعہ کے بعد جو حالت تھی نا وہ مجھے پتہ ہے. اور میں تمام ڈیر اسماعیل خان کے اسٹیڈیم مالکان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. بر وقت ادھر پہنچے ہیں، جس میں بلوچ اسٹیڈیم کے مالک ہیں اور دمان اسٹیڈیم کے مالک ملک عبدالجبار صاحب ہیں اور عرشی خان بلوچ اسٹیڈیم کے مالک ہیں اور راشد بلوچ صاحب ہیں. دوسرا یہ ہے کہ شہزاد خان ہاتھی خیل بھی ماشاءاللہ وہاں پہنچا ہے ٹراما سنٹر میں. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بہت سارے یار شوقین مجھے وہاں ٹراما سنٹر میں ملے ہیں دیکھنے کو. لیکن جو آپ بات کر رہے ہیں کہ ان میں چکر ہے، ان میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. بالکل یہ عوام کا ایک پروپیگنڈا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو سدا سلامت رکھے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہمارے شوقین جو ہیں، میں شوقینوں کا پھر بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. انشاءاللہ العزیز آگے بہت سارے میچ ہیں اسی طریقے سے. بلوچ اسٹیڈیم میں بھی میچ ہے تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ انتظامیہ کے تحت یہ میچ ہوں. بلوچ اسٹیڈیم میں اب 16 کو میچ ہے تو انشاءاللہ یہ انتظامیہ کے تحت ہی میچ ہوگا. کوئی ایسی بات نہیں ہے. یہ ایسے ہو جاتے ہیں لیکن اسٹیڈیم کے اندر کوئی ایسی بات نہیں تھی. اسٹیڈیم کے بہر روڈ پہ یہ واقعہ ہوا ہے، اسٹیڈیم کے اندر کوئی بات نہیں تھی. ٹھیک ہے جی، جزاک اللہ خیر. مہربان منظور ہمت یوٹیوب چینل کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا.